पाकिस्तान की तरफ आते हैं। ये बताइए जब बात करते हैं साबिक वज़ीर-ए-आज़म की अहलिया मिस बुशरा बीबी की, उनके जो बेटे हैं, ऑब्वियसली रिश्ता मिस्टर इमरान खान का उनका एज़ अ स्टेप सन ही बनता है, मूसा मानिका के साथ। लेकिन उसने अपने घर पर मुलाज़िम पर अ, गोलियाँ मार के उसको ज़ख्मी किया और अब हिरासत में है। मज़ीद तफ़सीलात जो है वो भी आप शेयर कीजिए, लेकिन आपको क्या लगता है कि जो बताया जा रहा है कि मुलाज़िम सुस्त रवि इख्तियार कर रहा था और उन्होंने इम्पेशेंटली उस पर गोलियाँ बरसा दी, ज़ख्मी कर दिया। हो सकता है वो ऑन द स्पॉट मर जाता, वो तो बाय चांस ज़ख्मी हो गया। तो आपको क्या लगता है कि जो दिखा रहे हैं वही सच है या पीछे कोई और हकीकत है? देखिए, ये मानिका ख़ानदान जो है ना, ये एक बेगैरत ख़ानदान है, मेरी नज़र में। मुझे इसमें कोई दो राय नहीं है। ये तो उस वक़्त सोते होते थे जब एक गैर मर्द इनकी माँ के पास आता था और रहता था। इसका बाप भी सो रहा होता था, इनके नौकर देख रहे होते थे और वही विटनेस हैं, उन्होंने ही स्टेटमेंट्स दी हैं। और उस वक़्त भी इनके हाल जो था ना, वो यही था कि अपनी माँ के ज़रिए ये बदमाशियाँ कर रहे थे, कारोबार कर रहे थे। हमने इनकी कारोबारी सरगर्मियों के ऊपर काफ़ी प्रोग्राम्स भी किए हैं। आप देखें कि पाकपतन में डीपीओ मुझे इफ आई एम नॉट रॉन्ग उनका नाम गोंदल था। उनको इसलिए वहाँ से सस्पेंड कर दिया गया था सर्विस से कि नाके के ऊपर पुलिस ने इसको सौतेले बेटे को रोका था और उसपे खान साहब बहुत गरम हो गए थे कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई कि मेरे बच्चे को रोकने की और ये वो। और इनका होल्ड तो रहा है इनको वही नशा जो इमरान की हुकूमत में ये कर रहे थे, वो अभी तक इनका नशा उतरा नहीं था क्योंकि इनको सबक नहीं मिला था। और जो घटिया आदमी होता है ना, उसकी सबसे पहली पहचान ये होती है कि वो अपने से जो ताकतवर है, उसके आगे बिछ रहा होता है और अपने से जो कमज़ोर है, उसके ऊपर हाथ उठा रहा होता है और उसके ऊपर ज़ुल्म कर रहा होता है। तो मेरा नहीं ख्याल कि इसके ऊपर कुछ और कहने की ज़रूरत है। बात ये है कि उसने ये किया है और उसको कारी से कारी सज़ा मिलनी चाहिए, सख्त से सख्त सज़ा मिलनी चाहिए ताज़ीरात पाकिस्तान के तहत और एक एग्ज़ाम्पल बनना चाहिए जी। कि नहीं दिस इज़ नॉट ऑन। ऑब्वियसली इट्स नॉट फेयर एट ऑल और ये इतना इम्पेशेंट एटीट्यूड और मतलब व्हाट आर यू ट्राइंग टू पोर्ट्रे बीइंग ऑनर हुँ, और मतलब दिस इज एब्सोल्युटली नॉट रीजनेबल एट ऑल एनीवे सर अलीमा खान की जो बात करते हैं तो वो खैबर पख्तूनख्वा के जो बच्चे हैं उनको हम कह सकते हैं कि उनकी काउंसलिंग कर रही है या उनको पुश कर रही है कि वो तहरीक चलाएं और तहरीक लेकर आए इमरान खान के हक में लेकिन अगर देखा जाए इसको कंपेयर किया जाए उनके अपने जैसे कह सकते हैं वो सगी फूफो बनती हैं मिस जमाइमा खान के जो बेटे हैं उनके साथ जिनका रिलेशन है उनको तो वो नहीं कन्विंस करी ना फोर्स करी कि वो पाकिस्तान आए जबकि कभी ये भी तो नहीं बहुत करेगी, वो बहुत बड़ी छोड़ चीज़ दें, वो तो अपने बच्चों को नहीं कर रही। अपने बच्चों को उसने कहाँ किया है या उसके बच्चे आपको कब नज़र आए हैं किसी राइट प्रोटेस्ट में? राइट और आप सगी फुप्पो की बात कर रही हैं, तो सगा भांजा उसका जेल में है, अहसान नियाज़ी। उसके लिए तो उसने कभी एक लफ्ज़ भी नहीं बोला। बल्कि अहसान की माँ के साथ वो निकली होती है बाहर और सारी वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रही होती है, एहतजाज कर रही हो देखें, ये एक ड्रामा और ढकोसला है। अगर वाक़ई ये मैं तो कहता हूँ आपको मैंने पिछली बार भी कहा था कि अल्लाह करे कासिम और सुलेमान आएँ पाकिस्तान और कासिम और सुलेमान लीड करें एहतजाज को और उनका पंजाब पुलिस से पाला पड़े। उनके भी बाल खींच के उनको प्रिज़न वैन में डाल के प्रिज़न में डाला जाए जहाँ पे उनको मच्छर भी काटें और लोड शेडिंग भी हो और उनको सिर्फ़ दलिया मिले और खिचड़ी जो कैदियों को मिलती है, वो वाली चीज़ें उनको मिलें। तो उनको कितने मज़े आएँगे, जो पाकिस्तान के नौजवान और पाकिस्तान की यूथ 2013 से मज़े उठा रहे हैं, तो कासिम और सुलेमान भी वो मज़ों से क्यों महरूम रहे? लेकिन फैक्ट ये है कि वो तो यहूदियों की गोद में पल रहे हैं, यहूदियों के नवाले खा रहे हैं, यहूदियों की परवरिश में हैं। वो उनको उनको क्या परवाह, उनको क्या ज़रूरत है? ना वो अपने बाप से मिलने आए कभी इतने सालों में, ना कभी उनका बाप उनको मिलने गया। ये रिश्ते इनके जो हैं ये दिखाने के लिए हैं, हमें बताने के लिए हैं। इन रिश्तों का हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। सर ये जो सेनेट इलेक्शंस हुए हैं केपीके में इनका जो फैसला आया है इस हवाले से भी कोई अगर आप अपनी ओपिनियन देना चाहें देखें, मैंने सेनेट इलेक्शंस को ऑनेस्टली फॉलो नहीं किया केपीके में। मैं आपको पता है मुल्क से बाहर हूँ, हर स्टोरी को मैं फॉलो कर नहीं सकता, वरना बाहर आने का तुक ही नहीं है कि मैं बाहर आया हूँ और अब मैं सिर्फ पाकिस्तान में स्टोरियों को फॉलो कर रहा हूँ। तो
میں آیا کیوں؟ لیکن یہ ہے کہ آئی ایم سوری، آئی اپولوجائز، آئی ہیو نو کلو اباؤٹ the Senate elections. ٹھیک ہو گیا سر. مسٹر ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے کہ پاکستان کا وزٹ انہوں نے کرنا ہے، اس کچھ خبریں گردش کری تھی جس پر ایک اسٹیٹمنٹ بھی آئی، لیکن ابھی کہا جا رہا ہے وائٹ ہاؤس کی جانب سے کہ ان کا کوئی ایسا شیڈیول نہیں ہے کہ میٹنگز ہو پاکستان میں. لیکن میرے سامنے جو کچھ تفصیلات موجود ہے اس میں لکھا ہوا ہے کہ 18 ستمبر کو ہو سکتا ہے، پروبیبلٹی ہے، چانسز ہیں کہ نہیں وہ ہے، پاکستان. زیرو. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، یہ بیکار کی باتیں ہیں. کل پاکستان کے کچھ چینلز نے بھی خبریں دی تھی، میں نے اسی وقت ایک نیوز دی تھی کہ یہ دس از فیک نیوز، دس از فالس نیوز، رائٹ. اور باغی نے بھی اس کو ریبٹل دے دیا تھا. پھر میری بات ہوئی امریکن اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں، اور جو لوگ پلانز بناتے ہیں سارے، جن کو پتا ہوتا ہے، ایک دو سال پہلے پتا ہوتا ہے کہ کہاں پہ جانا ہے پریزیڈنٹ نے، کہاں پہ نہیں جانا، تو وہ جو ڈیٹس دی جا رہی ہیں ان ڈیٹس پہ انہوں نے انگلینڈ ہونا ہے. اور کنگ آف انگلینڈ جو ہے کنگ چارلز، ان کے یعنی آپ پرسنل انویٹیشن پہ وہ یہاں پہ آ رہے ہیں. آپ کے خیال میں وہ کامن ویلتھ کے ہیڈ آف اسٹیٹ کو یا کنگ کو، مونارک کو چھوڑ کر وہ کہیں تھرڈ ورلڈ کنٹری میں آ جائیں گے؟ تو یہ آپ کی کام خیالی ہے. دیٹس ناٹ ہیپنگ. اور ٹرو امریکن ٹرو. پریزیڈنٹ وغیرہ جو ہے نا، وہ ان اناؤنس دورہ ایک صورت میں کر سکتے ہیں کہ اگر ان کے ٹروپس وہاں پہ ہوں اور وہ انڈر فائر ہوں، تو ان کا morale بوسٹنگ کے لیے، جیسے افغانستان میں ہم نے دیکھا کہ امریکن پریزیڈنٹ جو ہے وہ ایک دم ان اناؤنس دورہ کیا، یا عراق کے اندر کیا، جارج بش نے کیا، تو وہ ہو سکتا ہے. لیکن جو ڈپلومیٹک دورے ہوتے ہیں وہ دے آر ویری ویل تھاٹ آؤٹ. دیر از اونلی ون ٹائم لائن. اتنا میں جانتا ہوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ وانٹس ٹو کم ٹو پاکستان، اور میرے خیال میں ان کی جو ٹائم لائن بنتی ہے ایک چھوٹے سے ٹرپ کے لیے پاکستان، وہ نومبر بنتی ہے، جب کوڈ گروپ کا اجلاس ہو رہا ہوگا نیو دہلی میں. اور وہ جب نیو دہلی آتے ہیں کوڈ گروپ کو، تو پھر وہ جاتے ہوئے چند گھنٹے کے لیے پاکستان میں ضرور قیام کر سکتے ہیں. لیکن اگر یہ سمجھیں کہ وہ اپنا کوئی بین الاقوامی دورہ چھوڑ کر پاکستان آئیں گے، ناٹ پاسبل. اسٹوپڈیٹی ہے، اسٹوپڈیٹی ہے. اٹس جسٹ ناٹ آن. سر بیفور وی ریپ اپ دس سیشن، مانسون کی بات کرنا چاہوں گی آپ کے ساتھ. پاکستان کے حالات اور جو پاکستان کا مینجمنٹ سسٹم ہے، واٹر مینجمنٹ سسٹم، وہ میرے خیال سے ریلی اپ ٹو دا مارک. ہلاکتیں ہو رہی ہیں، بہت سے لوگ زخمی ہو رہے ہیں. یہ زحمت بن کر ہی ایک مانسون سیزن ہے اس سال، ہم دیکھ سکتے ہیں، آئی وٹنس ہم سبھی ہیں اس کے. آپ کیا کہنا چاہیں گے حکومت کو کہ انہوں نے کیا جسٹس کیا ہے اپنے اس کام کے ساتھ جو کہ ہمیں نہیں لیٹس دکھائی لیٹس دیتا؟ لیٹس بی فیئر اینڈ لیٹس بی آنےسٹ. میں ان کو بہت کرٹیسائز کرتا ہوں، لیکن فیکٹ آف دا میٹر از اس میں حکومت کا کوئی قصور نہیں ہے. قدرتی آفت ہے. قدرتی آفت دنیا کے کسی بھی، دبئی میں آئی تھی تو دبئی ڈوب گیا تھا، سعودی عربیہ میں آئی تھی تو وہ ڈوب گیا تھا کئی دن، امریکہ میں آتی ہے سونامی آتی ہے تو تباہ و برباد ہو جاتی ہیں، پورے کے پورے شہر اڑ جاتے ہیں. ٹیکساس ڈوبا نہیں، وہاں پہ بالکل. یہاں پہ جو پرابلم ہے وہ پرابلم ہے پولیٹیکل کنسنسس کی. اگر آج سے 20 سال پہلے کالا باغ ڈیم بن گیا ہوتا تو آپ کے لیے واٹر جو ہے نا اس کو ہولڈ کرنے کے بڑا آپ کے پاس ایریا آ جاتا. 1.9 ملین ایکڑ فیٹ پانی آپ اس میں سٹور کر سکتے تھے. اسی طرح اگر اور ڈیمز بن جاتے اور اس کے اوپر سیاستیں نہ ہوتی کہ جناب نہیں نہیں یہ سندھ کا حق مارا جا رہا ہے تو یہ فلاں کا حق مارا جا رہا ہے. اب اتنا پانی آ رہا ہے، اور جو 5 رین واٹر کینالز بن رہی تھیں، ان میں رین واٹر کینال تھی جسے پیپلز پارٹی نے اتنا شور ڈالا تھا، اتنا سٹ بہت ڈاؤن بھی سارے. کیا تھا، سب کچھ کیا تھا. تو میرا مطلب ہے اب لے جائیں اس پانی کو جہاں پہ بھی لے کے جانا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو پی لیں ذرا اس پانی کو. یہ باتیں کرنے کی اور بات ہے، سیاست کرنے کی اور بات ہے، لیکن عوام کے لیے کام کرنا. ڈیمز نہیں بن رہے، ریزروائرز نہیں بن رہے، اور پھر یہ ہے کہ پلانٹیشن ہماری نہیں ہو رہی، بلکہ پلانٹیشن کو کاٹا جا رہا ہے ہاؤسنگ اسکیمیں بنا کے، جعلی جعلی ہاؤسنگ اسکیمیں بنا کے. تو پانی کو روکنے کا بھی طریقہ نہیں ہے. تو ایک تھرڈ ورلڈ کنٹری ہے، جب اس میں حد سے زیادہ بارش ہوگی تو یہ اثر ہوگا. اب تک جو ٹریجک پارٹ ہے کہ 129 لوگ ان بارشوں میں مر چکے ہیں. اور یہ لاس آف لائف ہر فلڈ میں ہوتا ہے. انسانوں کا بھی ہوتا ہے، جانوروں کا بھی ہوتا ہے، گھر بھی گرتے ہیں، املاک بھی اڑتی ہے، کئی کئی بلین ڈالر کا نقصان ہوتا ہے. لیکن ہمیں امداد مانگنے میں لوگوں سے شرم نہیں آتی ہے، لیکن ہم ڈیم بنانے کے لیے ہماری خودداری جاگ جاتی ہے.
तो फिर ये अल्लाह ताला की तरफ से थप्पड़ होते हैं जो मुंह पे पड़ते हैं। दुरुस्त, बिल्कुल ठीक बात की आपने। आई होप कि ये इस चीज़ को सेंसिबली और सीरियसली कंसीडर करें, और जिस तरह हम देख सकते हैं कि हर साल मानसून का एक सीज़न है जो कि आना ही आना है, और जितना पानी इस वक़्त ज़ाया हुआ है, अगर वो रिस्टोर हो जाता, अगर उसको हम प्रिज़र्व कर लेते अब वाटर वार्मिंग हो रही है ना, कि तो ग्लोबल वार्मिंग हो रही है दुनिया में, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, तो ये तो इंक्रीज करेगी ना अभी चीज। ग्लेशियर ज्यादा मेल्ट होंगे, सब कुछ होगा, तो आपको फॉरेस्टेशन करनी है, आपको रिजर्वॉयर्स क्रिएट करने हैं। बिल्कुल। देयर इज नो ऑल्टरनेटिव टू इट। ट्रू, लेट्स सी कि जो आपने बात की है अपने सेशन में, उस पर कितना सीरियसली कंसीडर करते हैं जब बात करते हैं कंसर्न डिपार्टमेंट्स की पाकिस्तान में। वेल, इट्स अ रैप। फिर मुलाकात थैंक होगी यू। आपसे नाज़रीन के साथ। इंशाल्लाह। थैंक यू फॉर गिविंग योर प्रेशियस थैंक यू। टाइम सर। थैंक यू गाइस। जस्ट स्टे ट्यून्ड एंड प्लीज कीप ऑन गिविंग अस योर फीडबैक। बाय बाय।